सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अब्दुल कदीर से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कोरोना वायरस के बहरान से निपटने और पायदार तरक्की के अहदाफ के हुसूल के लिए मुश्तरका हिकमत अमली पर जोर दिया है। मुल्क में कोरोना वायरस की दूसरी लहर में शिद्दत के दौरान गुज़श्ता 24 घंटों में मजीद 55 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। वज़ीर रेलवे ने कहा है कि ML1 मंसूबा पाकिस्तान रेलवे में बेमिसाल तरक्की का पेश खेमा साबित होगा। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान ने आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो फ़लस्तीन में आज़ादाना रियासत के क़याम में मदद करे। पाकिस्तान ने मौजूदा माली साल की पहली सहमाही के दौरान मुतादिद ममालिक को मुख्तलिफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सर्विस की फराहमी से $44 करोड़ की रकूम हासिल की है। और भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि भारत ने इलाके में अपने नापाक अज़ाइम को बढ़ावा देने के लिए मुस्लिम और कश्मीर मुखालिफ इक़दामात आयद करने के अमल को मज़ीद तेज़ कर दिया है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोरोना की आलमी वबा के बाइस माशी तबाही से बचने के लिए आलमी रहनुमाओं को 10 नुकाती एजेंडे की तजवीज़ दी है और कर्जों की मुअत्तली $500 अरब का खुसूसी पैकेज मुख्तस करने और अमीर मुल्कों में रखे जाने वाले चोरी शुदा असासों की वापसी का मुतालबा किया है। वो कोरोना वायरस की मुहलिक वबा से निपटने और बेहतर मुआशी बहाली और वैक्सीन तक रसाई के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के खुसूसी इजलास से ऑनलाइन खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि तरक्की पजीर ममालिक को ये मामला दरपेश है कि वो किसी तरह एक ही वक्त में मईशत को भी बहाल करें और बजट खसारे को भी कम करें। इमरान खान ने कहा कि इजाफी तरसीलात के जरिए ही तरक्की की शरह और मईशत की बहाली को बरकरार रख सकते हैं। वज़ीर आज़म ने कोरोना वायरस की वबा से निपटने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली और पायदार तरक्की के अहदाफ के हुसूल की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने आलमी मालियाती ढांचे में इस्लाहात की ज़रूरत पर जोर देते हुए कहा कि कर्ज़ों के लिए एक जामे और यकसां कर्ज़ों का निज़ाम तश्कील दिया जाए, एक जमहूरी और पायदार तरक्याती अहदाफ पर मबनी तजारती निज़ाम कायम किया जाए और टैक्सेस का एक मुनसिफाना आलमी निज़ाम वज़ा किया जाए। उन्होंने इस तवक्को का इजहार किया कि कोरोना की वैक्सीन जब भी दस्तयाब होगी तो हर शख्स को फराहम की जाएगी। उन्होंने कहा कि हमने कोरोना की वबा के दौरान गरीबों की इमदाद और मुआशी सरगर्मियां जारी रखने के लिए तकरीबन $8 अरब का इमदादी पैकेज दिया। वज़ीर इत्तलात और नशरियात सेनेटर शिबली फराज ने कहा है कि कोरोना वायरस से निपटने के लिए दुनिया को 10 नुकात पेश करना वज़ीर आज़म इमरान खान की कायदाना सलाहियत की अक्कास है। आज एक ट्वीट पैगाम में उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने $500 अरब के फंड्स और गरीब ममालिक के कर्जों की मनसूखी और बदउनवान सियासतदान और मुजरिमों से लूटी हुई दौलत की वापसी की बात करके खुद को मुतवस्सत और गरीब तबके की आवाज़ साबित किया। शिबली फराज ने कहा कि वज़ीर आज़म दुनिया के वाहिद आलमी रहनुमा हैं जिन्होंने कोरोना वायरस से मुतासरा तमाम ममालिक में वैक्सीन की यकसां दस्तयाबी का मुतालबा किया। मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 44,627 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए, जिनमें 3,262 अफराद में कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई। ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस से मज़ीद 55 अफराद जान की बाजी हार गए। इस वबा से जाँ बहक अफराद की मजमूई तादाद 8,260 हो गई है। इस वक्त मुल्क में 51,507 अफराद ज़ेर इलाज हैं। कौम ने आज यौम दुआ मनाया, जिसमें अल्लाह की हुजूर कोरोना वायरस से शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ और रहम के लिए दुआ की गई। नमाज जुमा के दौरान जानलेवा वायरस से बचाव के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गईं। रेलवे के वज़ीर शेख रशीद अहमद ने कहा है कि ML1 मंसूबा पाकिस्तान रेलवे में बेमिसाल तरक्की का पेश खेमा साबित होगा। आज चमन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत रेलवे की मरहलावार मुल्क की तरक्की के लिए पुरज़्म है। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें वोट को इज्जत देना चाहती हैं, चाहे वोटर्स की कोरोना वायरस के बायस जान ही क्यों न चली जाए। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में मुल्क तरक्की और खुशहाली की जानिब बढ़ रहा है। मुशीर तिजारत अब्दुर्रज़ाक दाऊद ने बताया है कि हुकूमत ने मकामी टैक्स की वापसी और लेवी स्कीम के तहत
ٹیکسٹائل شعبے کو 1 ارب 78 کروڑ روپے جاری کر دیے ہیں۔ مشیر تجارت نے ایک ٹویٹ پیغام میں امید کا اظہار کیا کہ اس اقدام سے ہمارے برآمد کنندگان کے مسائل حل ہو جائیں گے اور برآمدات میں اضافہ ہوگا۔ مشیر تجارت نے بتایا کہ پاکستان کی جانوروں کے سانچوں کی جاپان کو برآمد پر پابندی 4 سال بعد ختم کر دی گئی ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ اپنی ایک آزاد ریاست قائم کرنے میں فلسطینیوں کی مدد کرے جس کا دارالحکومت القدس شریف ہوگا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں فلسطین سے متعلق سوال پر بحث کرتے ہوئے پاکستان سفیر سعد وڑاج نے کہا کہ مشرق وسطیٰ کے تنازع میں فلسطین اہم ترین مسئلہ ہے جس کی وجہ سے علاقائی عدم استحکام میں اضافہ ہوا ہے۔ فلسطینیوں کی جدوجہد کے حوالے سے پاکستان کی مکمل حمایت کا عزم کا اظہار کرتے ہوئے سفیر نے کہا کہ فلسطین کا المیہ عالمی برادری کی مشترکہ ناکامی کو ظاہر کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل فلسطین تنازع کا حل مشرق وسطیٰ میں امن اور استحکام کے لیے ناگزیر ہے۔ پاکستان نے موجودہ مالی سال کی پہلی سہ ماہی کے دوران متعدد ممالک کو مختلف انفارمیشن ٹیکنالوجی سروس کی فراہمی سے 44 کروڑ ڈالر کی رقوم حاصل کی ہے۔ پاکستان ادارہ شماریات کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں ترقی کی شرح گزشتہ سال اسی عرصے کے مقابلے میں 41.01% رہی۔ پاکستان کے چین میں سفیر معین الحق نے کہا ہے کہ چین پاکستان اقتصادی راہداری منصوبے نے پاکستان کی معیشت کو جدت سے ہم آہنگ کرنے کی مضبوط بنیاد فراہم کی ہے۔ انہوں نے یہ بات مکہ میں 11ویں بین الاقوامی تصویراتی سرمایہ کاری اور تعمیراتی فورم کی افتتاحی تقریب سے خطاب کے دوران کہی۔ سفیر معین الحق نے سی پیک کی ترقی اور کامیابی سے پائیدار ترقی کے اہداف کے حصول پر روشنی ڈالی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ بھارت نے علاقے میں اپنے ناپاک عزائم کو بڑھاوا دینے کے لیے مسلم اور کشمیر مخالف اقدامات عائد کرنے کے عمل کو تیز کر دیا ہے۔ سری نگر سے جاری ایک بیان میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے سیکرٹری جنرل مولوی بشیر احمد نے کہا کہ مودی کی قیادت میں فسطائی حکومت مسلم اکثریتی شناخت کو بدلنے کے لیے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر پر حملہ کر رہی ہے۔ انہوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ مقبوضہ علاقے میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں روکنے کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے۔ جنوبی افریقہ آج انگلینڈ کے خلاف پہلا ون ڈے انٹرنیشنل میچ کیپ ٹاؤن میں کھیلا گیا۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق شام 4 بجے شروع ہوگا۔ اس سے قبل انگلینڈ نے 3 T20 میچز کی سیریز میں 3-0 سے برتری حاصل کی تھی۔ ریڈیو پاکستان اپنے قومی نشریاتی چینل سے 4:05 پر حضرت نظام الدین اولیاء کے عرس کے حوالے سے ایک خصوصی پروگرام نشر کرے گا۔ اور محکمہ موسمیات کی پیشین گوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، تاہم کشمیر، گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقوں میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے اور ہلکی برف باری کا امکان ہے۔ آج صبح ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور پشاور 21 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 23، کراچی 31، کوئٹہ اور مظفرآباد 20، گلگت اور مری 33 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے بارے میں محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق موسم سرد اور خشک رہے گا۔ آج صبح ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت: سری نگر، پلوامہ اور بارہمولہ میں 7 ڈگری سینٹی گریڈ، شوپیاں اور اننت ناگ میں 5، جموں 23، لیہ -4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آخر میں خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نے کورونا وائرس کے بحران سے نمٹنے اور پائیدار ترقی کے اہداف کے حصول کے لیے مشترکہ حکمت عملی پر زور دیا ہے۔ ملک میں کورونا وائرس کی دوسری لہر میں شدت کے دوران گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران مزید 55 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستان نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ فلسطین میں آزادانہ ریاست کے قیام میں مدد کرے۔ اور بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ بھارت نے علاقے میں اپنے ناپاک عزائم کو بڑھاوا دینے کے لیے مسلم اور کشمیر مخالف اقدامات عائد کرنے کے عمل کو مزید تیز کر دیا ہے۔
اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔